Assalamu alaikum to everyone. Today our lecture is about diabetes mellitus. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि डायबिटीज mellitus हमारे पास क्या है और फिर हम टाइप 1 और टाइप 2 को भी डिस्कस करेंगे कंपैरिजन से ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए और फिर हम डिस्कस करेंगे डायबिटीज mellitus और डायबिटीज insipidus के दरमियान डिफरेंस. फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करेंगे कि डायबिटीज mellitus क्या है. Diabetes mellitus is basically a metabolic disorder in which the pancreas is unable to produce the insulin, or when the pancreas is produce insulin but the tissues and cell is unable to properly use the insulin. This condition is called diabetes mellitus. In simple word ये हमारे पास एक metabolic disorder है. Second जो है इसके बारे में ये digestive system का disease है. पेंक्रियास हमारे पास एक मेटाबॉलिक आर्गन भी है, इसको हम हेट्रोक्राइन आर्गन भी बोलते हैं. जिस तरह हमने प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस किया था कि एंडोक्राइन फंक्शन भी करता है और एक्सोक्राइन फंक्शन भी करता है. तो एंडोक्राइन फंक्शन इसका है कि इंसुलिन और ग्लूकागॉन दो हार्मोन रिलीज करेगा. ग्लूकागॉन ये रिलीज करेगा अल्फा सेल से और बीटा सेल से वो इंसुलिन रिलीज करेगा. बीटा सेल से जो इंसुलिन रिलीज करेगा इसका फंक्शन क्या है. इसका फंक्शन ये है कि जब ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज्यादा होता है तो ये ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है और ग्लूकागॉन का फंक्शन ये है कि ग्लाइकोजन को ग्लूकोज तक कन्वर्ट करना. ये दोनों हार्मोन एक दूसरे के अपोजिट काम करता है और मेडिकल के लैंग्वेज में इसको हम एंटागोनिस्ट कहते हैं. यानी जब दो चीजें एक दूसरे के अपोजिट काम करेगा इसको हम कहते हैं एंटागोनिस्ट. सो इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन इज एंटागोनिस्ट हार्मोन ऑफ ईच अदर. डायबिटीज mellitus में बेसिकली ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल ज्यादा होता है. थ्री मेन सिम्टम जो कि डायबिटीज mellitus में आ जाता है. फर्स्ट इज पोलीडिप्सिया, सेकंड इज पोलीहेगिया एंड द थर्ड वन इज पोलीयूरिया. पोलीडिप्सिया का मतलब ये है कि एक्सेसिव थ्रस्ट होगा और पोलीहेगिया का मतलब ये है कि एक्सेसिव हंगर होगा. पोलीयूरिया यूरिन में हमारे पास बहुत ज्यादा यूरिन को पेशेंट करेगा, यानी मेन यूरिन. Three main cardinal symptoms of the diabetes mellitus is polydipsia, polyhagia and polyuria. ये हमारे पास 3 symptoms है. ये डायबिटीज mellitus होगा. टाइप 1 क्या है और टाइप 2 क्या है. टाइप 1 डायबिटीज mellitus को हम एक अदर नेम देते हैं और इसको हम कहते हैं जुवेनाइल डायबिटीज mellitus. ये ज्यादातर चिल्ड्रंस में होता है तो इसलिए इसको हम ये कहते हैं. सेकंड टाइप 1 में जो स्टेप है वो ये है कि ऑटो इम्यून है. ऑटो इम्यून का मतलब ये है कि ह्यूमन बॉडी के अंदर जितने भी सेल्स है, चाहे वो रेड ब्लड सेल हो, वाइट ब्लड सेल हो, प्लेटलेट्स हो, इम्यून सिस्टम हो, इसके अलावा जितने भी सिस्टम्स हमारे बॉडी और सेल्स हमारे बॉडी के अंदर है, हर सेल्स और हर सिस्टम के लिए एक अलग और सेपरेट इम्यून सिस्टम होगा. तो इस तरह पेंक्रियास के लिए भी एक अलग इम्यून सिस्टम है. जब पेंक्रियास के इम्यून सेल खुद ही बीटा सेल पर अटैक करेगा और इन बीटा सेल को डिस्ट्रॉय करेगा तो इसको हम कहते हैं ऑटो इम्यून डिजीज. यानी टाइप 1 में बीटा सेल से पेंक्रियास के जो बीटा सेल है इससे इंसुलिन रिलीज नहीं होगा. दैट्स व्हाई इसको हम कहते हैं ऑटो इम्यून डिजीज. यानी immune system is mistakenly attack on the beta cell of the pancreas and destroy that cell. That is called what? That is called beta cell. फिर बीटा सेल से इंसुलिन रिलीज नहीं होगा. तो ये हमारे पास ऑटो इम्यून है. टाइप 1 जो है इंसुलिन रेजिस्टेंस. इंसुलिन रेजिस्टेंस का मतलब क्या है. इंसुलिन रेजिस्टेंस का मतलब ये है कि जितने भी सेल्स और टिश्यूज है हमारे बॉडी के अंदर जो कि ग्लूकोज को एब्जॉर्ब करेगा और इसको स्टोर करेगा तो ये रेजिस्टेंस शो करेगा इंसुलिन तक. फिर इंसुलिन अपना फंक्शन नहीं करेगा. स्केलेटल सेल्स, मसल सेल्स और लिवर, ये 3 चीजें एब्जॉर्बेंस ऑफ ग्लूकोज में किया है इन्वॉल्व है. तो ये हमारे पास इंसुलिन रेजिस्टेंस वाला होगा टाइप 2. इंसुलिन लेवल टाइप 1 में क्या होगा, वेरी लो होगा. वेरी लो इंसुलिन लेवल इन द टाइप 1. टाइप 1 में इंसुलिन का जो लेवल होगा वो बहुत ज्यादा लो होगा क्योंकि बीटा सेल जो है वो इंसुलिन रिलीज नहीं करेगा. और टाइप 2 में इंसुलिन जो लेवल होगा वो ज्यादा होगा लेकिन टिश्यू जो है रेजिस्टेंस शो करेगा और इंसुलिन अपना फंक्शन नहीं करेगा. थर्ड स्टेप इसमें है कि इसमें जो एज यानी यूजुअली यंग यानी चिल्ड्रन में टाइप 1 जो है ये इन्वॉल्व होता है और एडल्ट्स में नहीं होता है. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड जुवेनाइल डायबिटीज mellitus.
یہ ہمارے پاس یوزولی ایڈلٹس اور ایجڈ جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں اس میں ٹائپ 2 ڈیزیز آ جاتا ہے، اور یہ بیسیکلی اوبیسٹی کی وجہ سے، لیک آف ایکسرسائز کی وجہ سے، اور جب ٹیشو ریزسٹنٹ شو کرے گا تو اس کی وجہ سے۔ تھرڈ جو اس میں ہمارے پاس یہ سڈن آ جاتا ہے، اور یہ گریجولی یعنی اسٹیپ بائی اسٹیپ آ جاتا ہے، اور پھر جو اوبیز بندہ ہوتا ہے یہ گریجولی اپنا ویٹ لاس کرے گا ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلائٹس کے اندر۔ ٹائپ 1 میں ہمارے پاس جو پیشنٹ ہوگا وہ انڈر ویٹ ہوگا، اور ٹائپ 2 میں اوور ویٹ ہوگا۔ The most important factor is the type 1 is DKA. What is DKA? Diabetic ketoacidosis. یہ ہمارے پاس اس طرح ہوگا کہ جب انسولین اور گلوکوز جو ہے پراپر اماؤنٹ میں جو ہے گلوکوز سٹور نہیں ہوتا ہے اور بلڈ میں بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس کنڈیشن میں ٹیشوز اور سیلز جو ہے یہ پیٹس یوز کرے گا، لپڈز اور پیٹس یوز کرے گا، ایڈیپوز ٹیشو میں اسٹور ہوگا، اور یہ لپڈز اور پیٹس کیا کام کرے گا جب یہ اس کا میٹابولزم ہوتا ہے تو اس کے ریزلٹ میں فیٹی ایسڈ ہمارے پاس ایک ایسڈک کمپاؤنڈ ہے، تو اس کے ریزلٹ میں ایسڈ بن جاتا ہے، اور جب یہ ایسڈ بن جاتا ہے تو بلڈ میں ایسیڈیٹی بہت زیادہ ہوتا ہے، اور اس کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں ڈائبیٹک کیٹو ایسیڈوسس۔ یہ صرف اور صرف ٹائپ 1 ڈائبٹیز میلائٹس کے اندر ہوگا، اور ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلائٹس کے اندر نہیں ہوگا، کیونکہ ٹائپ 2 میں انسولین ہوگا لیکن ٹیشوز ریزسٹنٹ شو کرے گا، اور ٹائپ 1 میں انسولین نہیں ہے، تو اس لیے اس میں ڈی کے اے زیادہ یعنی ہوگا، اور ٹائپ 2 میں نہیں ہوگا۔ یعنی ڈی کے اے میں گلوکوز کا جو لیول ہوگا وہ 250 to 600 اتنا گلوکوز کا لیول ہوگا ٹائپ 1 کے اندر، اور پیچ بلڈ کا جو پیچ ہوگا یہ 7.3 سے کم ہوگا۔ پھر ہمارے پاس جو ٹائپ 2 ہے اس میں گلوکوز کا جو لیول ہوگا یہ 600 سے زیادہ ہوگا، اور اس میں سیویئر ڈی ہائیڈریشن ہوگا، اور اس کے ساتھ سیپٹک شاک بھی ہوگا۔ ٹریٹمنٹ آف دا ٹائپ 1 is only insulin injection. Only insulin injection is the proper treatment for type 1 diabetes mellitus. Type 2 diabetes mellitus کے لیے سب سے پہلی چیز ایکسرسائز ہے۔ ایکسرسائز کا اس میں کیا فنکشن ہے؟ ایکسرسائز کا فنکشن یہ ہے کہ ٹیشوز اور سیل جو ہے یہ نان فنکشن ہوتا ہے تو یہ فنکشنل ہوگا، اور جب یہ فنکشنل ہوگا ایکٹیویٹ ہوگا تو ایکٹیویشن کی وجہ سے یہ انسولین الاؤ کرے گا۔ جب انسولین الاؤ ہوگا اس کو ہم پھر فارماکالوجی میں ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے، گلوٹ 1 گلوٹ 2 اور گلوٹ 3 گلوٹ 5 گلوٹ 7 یہ کیا ہے اور اس کا فنکشن کیا ہے، اس کو ہم پھر ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ سو ایکسرسائز کی وجہ سے جو ٹیشوز اور سیل ہوگا یہ ایکٹیویٹ ہوگا، اور اس ایکٹیویشن کی وجہ سے وہ انسولین کو الاؤ کرے گا فار فنکشن۔ سو ایکسرسائز از دا فرسٹ چوائس اینڈ دا فرسٹ ٹریٹمنٹ فار ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلائٹس۔ اس کے علاوہ ڈرگز بھی ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلائٹس کے لیے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انسولین انجیکشن، بٹ the only and only treatment is exercise. ایکسرسائز انتہائی امپورٹنٹ ہے ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلائٹس کے لیے، اور ٹائپ 1 کے لیے ہمارے پاس کیا ہوگا اونلی انسولین انجیکشن ہوگا۔ دیٹ از دا ڈفرنس بٹوین ٹائپ 1 اینڈ ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلائٹس۔ لاسٹ پوائنٹ اور وہ یہ ہے کہ ڈائبٹیز میلائٹس اور ڈائبٹیز انسیپیڈس میں مین ڈفرنس کیا ہے، اور وہ کیا ہے؟ ڈائبٹیز میلائٹس کو تو ہم نے ڈسکس کیا کہ ایک میٹابولک ڈس آرڈر ہے جو کہ بلڈ میں گلوکوز کا لیول زیادہ ہوتا ہے۔ ڈائبٹیز انسیپیڈس کیا ہوگا؟ یہ ایک ایسا ڈیزیز ہے جس میں اے ڈی ایچ اینٹی ڈائیورٹک ہارمون جو ہے جو کہ ہائپوتھیلیمس سے ریلیز ہوگا اور پیچوٹری گلینڈ کے پوسٹیریئر لوب میں سٹور ہوگا۔ تو یہ جو ہارمون ہے اینٹی ڈائیورٹک ہارمون یہ اپنا فنکشن نہیں کرتا ہے، یعنی وہ اس کا مین فنکشن یہ ہے کہ واٹر کو ایبزارب کرے لوب آف ہینلی یعنی پروکسیمل کنویڈ ٹیبیول آف دا کڈنی سے۔ جب یہ ہارمون اپنا پراپر طریقے سے اپنا فنکشن پرفارم نہیں کرتا ہے تو اس کنڈیشن کو پھر ہم کہتے ہیں ڈائبٹیز انسیپیڈس۔ دیٹ از دا differentiation between diabetes mellitus and diabetes insipidus. If you have any question or any problem about this lecture, you can ask in the comment section. Thank you.